नए शौकीनों के लिए मैं स्पेशल जो है वो वीडियो बना रहा हूँ। क्रॉस नहीं करते, अंडे आ जाते हैं, उनमें फर्टिलाइज नहीं होते। नया जोड़ा भी हो तो वो मेरे पास ब्रीड कर जाता है। कभी अच्छे पेयर सिलेक्ट करने का क्या तरीका, क्या निशानी है? घर का पला हुआ है तो वो कम अज़ कम आपका जो है वो 4 से 5 साल की एज का जो है वो ब्रीड करेगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे और आपके तमाम वर्ज भी जो है वो ठीक होंगे। तो आज मैं आपको बहुत इन्फॉर्मेटिव जो है वीडियो बताने लगा हूँ नए शौकीनों के लिए, ख़ास करके जो नए शौकीन हैं उनके लिए। तो उससे पहले सबसे पहले तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें ताकि मेरी जो सारी वीडियो हैं वो आप तक पहुँच सके। तो आए चलते हैं अब नई वीडियो की तरफ। तो मेरी जो आज की वीडियो वो स्पेशल न्यू फैंसियर या नए शौकीनों के लिए है। जो मेरी जो वीडियो बनी होती हैं, जो पहले मैंने वीडियो अपलोड वगैरह की हैं, उन पे काफ़ी लोगों के कमेंट्स आते हैं कि इस मौजू पे आप जो है ना वो वीडियो बनाएं। तो आज मैंने नए शौकीनों के लिए मैं स्पेशल जो है वो वीडियो बना रहा हूँ। तो उसमें काफ़ी लोगों ने मुझसे ये सवाल किया है कि उन्होंने जोड़े लगाए हैं तो उनके जो तोते हैं वो सही क्रॉस नहीं करते, अंडे आ जाते हैं, उनमें फर्टिलाइज़ नहीं होते। तो उन सब की जो है ना आज मैं आपको जो है ना तफसील साथ बताऊंगा कि तोते जो आप लेते हैं तो वो ब्रीड क्यों नहीं करते या जो क्रॉस क्यों नहीं करते। अगर आप बर्ड्स लवर हैं, तोतों के शौकीन हैं, तो ये आपके लिए बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो होगी। इसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि ब्रीड कैसे ली जाती है। इसमें कुछ पॉइंट हैं ब्रीडिंग के हवाले से। आपने मेरी वीडियो तो देखी होंगी माशाल्लाह। मेरे पास तो सारे जो मेरे पेयर हैं वो सारे माशाल्लाह बहुत अच्छी ब्रीड कर रहे हैं और बड़े टाइम से, कई सालों से मेरे पास हैं और बड़ी अच्छी ब्रीड करते हैं। मैं नया जोड़ा भी लगाता हूँ तो वो भी माशाल्लाह, नया जोड़ा भी हो तो वो मेरे पास ब्रीड कर जाता है, कभी अनफर्टिलाइज नहीं हुआ। अभी इस दफ़ा भी मैंने 2 नए पेयर ऐड किए हैं तो वो माशाल्लाह अभी वो 2 नए पेयर जो हैं वो माशाल्लाह बड़ी अच्छी जो है वो क्रॉसिंग उन्होंने शुरू कर दी है। मेल भी मैं नया लेके आया था और फीमेल भी नए लेके आया था, तो वो मैंने पेयर बनाए हैं, नए पेयर बनाए हैं, तो वो माशाल्लाह बहुत अच्छी क्रॉसिंग कर रहे हैं। मैं आज आपको कुछ पॉइंट बताऊंगा। आपने वो उन पॉइंट पे आपने वो छोटे छोटे पॉइंट होते हैं, आपने घर में केज भी लगाया होता है, बॉक्स भी लगाया होता है, लेकिन उसमें छोटी छोटी गलती होती हैं जिसकी वजह से आपके परिंदे जो है वो ब्रीड नहीं करते। आज मैं आपको कुछ पॉइंट बताता हूँ। आप वो चीज़ें अपने केज में, अपने उससे बर्ड सेटअप में देखें कि वो रिक्वायरमेंट आपने की हुई है, वो सारी चीज़ें पूरी हैं, तो माशाल्लाह आपकी जो है ना वो इंशाल्लाह आपकी ब्रीड जो है वो आएगी, पेयर क्रॉस भी करेगा और आपके अंडे जो है वो फर्टिलाइज भी होंगे। तो सबसे पहले जो मेन पॉइंट है, सबसे पहला पॉइंट आता है कि जब आप पेयर लगाते हैं तो सबसे पहले आपने जो है ना वो अच्छा पेयर सेलेक्ट करना होता है। तो अच्छे पेयर सेलेक्ट करने का क्या तरीका, क्या निशानी है? उसमें मेल और फीमेल होती हैं। मेल के तो आपको पता है कि उसकी गानी होती है और फीमेल आपको पता होना चाहिए कि उसकी ख़ुसूसन रॉ की मैं आपको बताता हूँ कि रॉ की फ़ीमेल जो है वो 2 साल से ऊपर हो, कम अज़ कम 2 साल से ज़्यादा हो तो ज़्यादा, 3 साल की हो तो वो ज़्यादा बेहतर है कि वो मैच्योर होती है। 2 साल की भी जो है वो फ़ीमेल वो लेइंग कर देती है, अंडे वगैरह दे देती है। तो लेकिन कई दफ़ा ऐसा होता है कि वो अनमेच्योर फीमेल से जब आप ब्रीड लेते हैं तो वो क्या होता है, वो अंडे से मेल अच्छा लगाया तो क्रॉस करता है तो उसमें से बच्चे भी निकल आते हैं। लेकिन उसमें नुकसान क्या होता है कि जब वो बच्चे निकलते हैं तो वो फीमेल आपकी जो है वो फीड नहीं कराती। उसकी सबसे बुनियादी वजह ये होती है कि वो आपने अनमेच्योर फीमेल जो है वो लगा दी है, उस वजह से वो आपको सही रिज़ल्ट नहीं दे रही। अगर आपने ब्रीड लेनी है, सही करनी है, तो आप सबसे पहले ये तसल्ली कर लें कि जो फीमेल आप ले रहे हैं कि वो कम अज़ कम फिर आप 3 साल की लें ताकि उसका अच्छा आपको रिज़ल्ट मिले। उसके बाद बारी आती है जो मेल की जो रॉ में मेल है उसमें आपको चाहिए कि आप कम अज़ कम भी जो है ना मेल अगर घर का पला हुआ है तो वो कम अज़ कम आपका जो है वो 4 से 5 साल की एज का जो है वो ब्रीड करेगा। अब होता क्या है कि अब आप जोड़ा लेके मेल लेके आ जाते हैं, उसकी गानी वगैरह निकली होती है तो आप समझते हैं कि ये निचोर है, ये ब्रीड कर जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता। रॉ की कुछ नस्लें हैं जिसमें से कुछ नस्लें जो है वो 1.5 साल के बाद इनकी गानी आनी जो है वो स्टार्ट हो जाती है और आप समझते हैं कि वो मैच्योर हो गए, लेकिन ऐसे नहीं होता। और कुछ नस्लें ऐसी होती हैं कि वो 2.5 साल के बाद इनकी गानी आती है।
اگر وائلڈ میل لگاتے ہیں آپ تو وہ گانی آئی ہوئی ہے اس کا 2 سال 3 سال کا ہے، یعنی کہ وائلڈ بھی میں نے دیکھا ہے تو ان کی گانیاں زیادہ تر جو ہے نا وہ ان کی جو نسل ہے وہ زیادہ تر وہ 2.5 سال کے بعد آتی ہے ان کی، اور وہ 3 سال کے بعد یعنی کہ آپ لگاتے ہیں تو وہ آپ کو رزلٹ دے جاتے ہیں۔ لیکن جو گھر کے پلے ہوئے ہوتے ہیں وہ گانی آئی ہوئی بھی ہوگی میل کی، لیکن وہ آپ کو اس کی رزلٹ نہیں ملے گا، یعنی کہ وہ آپ دیکھیں گے کہ فیمیل کو فیڈ وغیرہ بھی کرا رہا ہے لیکن کراس نہیں کر رہا۔ اس کے لیے یہ آپ کو پہلے تسلی ہونی چاہیے کہ آپ اگر گھر کا پلا ہوا میل ہے تو وہ آپ کا کم سے کم بھی 4-5 سال کا ہوگا، وہ تب میچور ہوتا ہے۔ اس سے کم جو ہیں وہ میل میچور نہیں ہوتے، گانی آ جاتی ہے لیکن وہ میل میچور نہیں ہوتے، اس وجہ سے پھر آپ کا ٹائم ضائع ہوتا ہے، آپ 1 سال بھی دیکھتے ہیں نہیں کرتی۔ مثال کے طور پہ آپ کسی سے میل لے کے آتے ہیں، وہ آپ کو بتاتا ہے جی ہاں جی یہ تو بریڈر میل ہے تو آپ لے لیں، لیکن آپ نے جس سے بھی لینا آپ نے تسلی کرنی ہے کہ گھر کا میل ہے تو وہ کم از کم 4 سال سے اوپر ہو، تب وہ جا کے آپ کا بریڈ کرے گا۔ اب جب آپ کو یہ شورٹی ہوگی ہے کہ آپ نے اچھا ایک پیئر میچور پیئر لگایا ہے جس میں وائلڈ میل ہے تو وہ 3 سال سے کم از کم 3 سال کا ہو، اور اگر وہ گھر کا پلا ہوا ہے تو وہ کم از کم 4 سال کا ہو، تو فیمیل جو ہے وہ آپ کی 2 سال سے اوپر ہونی چاہیے، کم از کم 3 سال کی لگائیں تو وہ آپ کو اچھا رزلٹ دے گی۔ جب یہ آپ کو شورٹی ہو جاتی ہے کہ تو آپ ایسے اس جگہ سے آپ نے یہ چیز پرچیز کرنی ہے، بے شک آپ میل کہیں سے لے لیں فیمیل کہیں سے لے لیں، لیکن اس چیز کو آپ شورٹی کریں کہ آپ نے جو پیئر لگایا وہ پورا میچور ہو، وہ یعنی کہ اس کی ایج پوری ہو، وہ تب جا کے آپ کو بریڈ کرے گا، نہیں تو آپ پہلے لگا لیں گے تو میل بھی اگر میچور نہیں ہے یا فیمیل اگر دونوں میں سے ایک چیز بھی میچور نہیں ہے تو آپ کی بریڈ آپ کا رزلٹ نہیں آئے گا، خصوصاً میل جو ہوتا ہے اس کا میچور ہونا بہت لازمی ہے۔ اس کے بعد جیسے ہی آپ کو شورٹی ہوتی ہے کہ آپ کا میل جو ہے وہ آپ کا پیئر جو ہے وہ ٹھیک ہے میچور ہے، آپ اس کو کیج میں ڈال دیں۔ کیج آپ کا کم از کم بھی جو ہے وہ 3x4 کا ہونا چاہیے، تاکہ اس سے چھوٹے میں بریڈ کر جاتے ہیں لیکن پھر وہ ان کا مزہ نہیں ہوتا۔ اگر 5 فٹ کا ہو 3x5 فٹ کا ہو اور اس کی ہائٹ جو ہے وہ بھی 3 فٹ ہو تو وہ بڑا آئیڈیل سائز ہوتا ہے را کے لیے، کیونکہ اس میں یہ فلائنگ وغیرہ بھی کرتے ہیں۔ فلائنگ بریڈر جوڑے کے لیے جو ہے وہ فلائنگ بہت ضروری ہوتی ہے۔ تو اب اس طرح کا کیج آپ 3x3x5 کا تیار کرا کے اس کے اندر 2 سٹکیں لگانی ہیں، ایک سٹک اوپر لگانی ہے جدھر آپ کا باکس لگا ہوگا، اس کے ساتھ آپ نے اس کے سامنے جو ہے وہ گیپ دے کے اس سے تقریباً 1 فٹ یا 1.5 فٹ کا گیپ دے کے آپ نے اس کے لگانی ہے، اور ایک اس سے تھوڑا سا نیچے کر کے لگانی ہے تاکہ وہ اڑ کے اوپر نیچے پیئر جو ہے وہ آپ کو ہو اور اس میں فلائنگ کرے۔ بات آ جاتی ہے کہ آپ نے وہ کیج ایسی جگہ رکھنا ہے جہاں ان کی پرائیویسی مکمل ہو۔ پرائیویسی ہوگی تو یہ آپ میری بات لازمی ذہن میں رکھ لیں، تب وہ آپ کا جوڑا بریڈ کرے گا۔ اگر آپ کا پرانا پیئر ہے یعنی کہ وہ کافی دفعہ آپ کے پاس بریڈ کر چکا ہے تو وہ کسی بھی جگہ پہ بریڈ کر سکتا ہے، لیکن یہ جو نئے دوست ہوتے ہیں میرے، جو نئے شوقین ہوتے ہیں تو وہ پرائیویسی نہیں دیتے، ایسے گھر میں کسی جگہ رکھ دیتے ہیں جہاں پہ لوگوں کا بہت زیادہ آنا جانا ہوتا ہے، تو اس میں جا کے جو ہے وہ آپ کا پیئر وہ بریڈ نہیں کرتا۔ فیمیل ایگز بھی دے دے گی لیکن وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ کراسنگ نہیں کرتے۔ ان کو جب تک صحیح پرائیویسی اس کو پیئر کو آپ دیں گے تو وہ تب جا کے کراس کریں گا، اپنے ماحول میں ایڈجسٹ ہوگا، اس کو پنجرے میں مانوس ہوگا، اس کو چھیڑنے والے نہیں ہوں گے۔ بعض گھروں میں بچے زیادہ ہوتے ہیں تو اس وجہ سے پرندے جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں اور وہ صحیح بریڈ نہیں کرتے۔ اس کے بعد یہ آپ دیکھ لیں گے جدھر آپ نے کیج رکھنا ہے کہ وہ جگہ آپ کی ایک تو پرائیویسی ہو، یعنی کہ عام لوگوں کا اور یا گھر کے لوگوں کا زیادہ آنا جانا نہ ہو، اور اس کے علاوہ وہ جگہ جہاں پہ آپ نے کیج رکھنا ہے اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے کہ وہ ہوادار ہو اور روشنی وغیرہ آتی ہو۔ یہ بریڈنگ کے لیے یہ چیزیں بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے۔ تو میں آپ کو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں لیکن میں آپ کو ساری ڈیٹیل کے ساتھ بتاؤں گا، تو روز میں آپ کو ایک ویڈیو شیئر کروں گا جس میں میں آپ کو بریڈنگ کے حوالے سے اس طرح گائیڈ کروں گا۔ آپ نے یہ ساری چیزیں کریں تو آپ دیکھیں گے انشاءاللہ آپ کی جو بھی برڈز آپ نے رکھی ہوئے ہیں، را یا طوطے کوئی بھی برڈز ہیں، وہ سارے ماشاءاللہ آپ کے پاس جو ہے وہ بریڈ کریں گے۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے اپنے برڈز کو فیڈ کیا دینی ہے، خوراک کیا دینی ہے، آف سیزن ان کی خوراک کیا ہوتی ہے، اور سیزن جیسی بریڈ آتی ہے بریڈ سے 1-2 مہینے پہلے آپ نے ان کے لیے کیا اسپیشل خوراک جو ہے وہ سٹارٹ کر دینی ہے، اور اس میں آپ اچھی خوراک دیں گے تو تبھی آپ کا جوڑا جو ہے وہ صحیح کر کے بریڈ کرے گا۔
इंशाल्लाह अगली वीडियो में मैं आपको इनकी फीड के बारे में और इनकी क्रॉसिंग के बारे में और इनकी ब्रीड जो अंडे देते हैं क्या एहतियात करनी चाहिए, इनका नेस्ट बॉक्स कैसा होना चाहिए, बॉक्स में बूरा कैसा डालना चाहिए, और ये सारी डिटेल जो है मैं इंशाल्लाह आपको अगली वीडियो में जो है शेयर कर दूँगा। अगली वीडियो तक आप सब दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया।